वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत FBR इस्लाहाती इजलास। FBR इस्लाहात से GDP में टैक्स कलेक्शन का तनासुब बढ़ना खुशाइन है। इस्लाहाती इक़दामात को मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ और हिमायत फराहम करेंगे। विफाक और सूबे टैक्स इस्लाहात में हम आहंगी से काम करें। मंजूरशुदा टैक्स कलेक्शन अहदाफ में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। फेसलेस कस्टम और सेंट्रलाइज्ड यूनिट से निज़ाम मज़ीद शफ़ाफ होगा। वज़ीर-ए-आज़म। सदर आसिफ अली जरदारी से यूरोपीय यूनियन के सफ़ीर डॉक्टर रीना क्योंका की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान के बड़े तिजारती और सरमायाकारी शराकतदारों में शामिल है। मुख्तलिफ शोबों में ताउन में इजाफे के लिए स्ट्रेटजिक इंगेजमेंट प्लान पर मुकम्मल अमल दरामद के लिए पुरअज़्म है। तिजारत, माहौलियात और इलाकाई अमन जैसे मुश्तरका अहदाफ दो तरफा शराकतदारी को मज़ीद तक़वियत देंगे। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी। इंसानों के जहां में इंसानियत कहाँ है, जुल्मों सितम है जारी, हैवानियत रवा है। छीना गया है हमसे जीने का हक हमारा, बन के गए तमाशाई बस देखे जहां नजारा। कहते हैं ये रगों में बहते लहू के धारे, कोई साथ दे या ना दे हम साथ हैं तुम्हारे। जज्बा ये कम ना होगा। और इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम की निस्बत से ही, इस्लाम के ताल्लुक से ही, इस्लाम की मोहब्बत से ही हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। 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 हम पाकिस्तानी हैं। भारत के 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी इक़दामात पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर और मकबूजा जम्मू कश्मीर समेत दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी और पाकिस्तानी आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मना रहे हैं। पाकिस्तानी और दुनिया के तमाम अमन पसंद कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तकामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश करते हैं। मकबूजा कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में शटर डाउन हड़ताल और एहतजाजी मुज़ाहिरे। 5 अगस्त 2019 के भारत के गैर कानूनी इक़दामात, बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों की खुली खिलाफ वर्जी, मकबूजा जम्मू कश्मीर की आबादी के तनासुब को बिगाड़ने की साजिश। 5 अगस्त कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तकामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश करने का दिन। कश्मीरियों की इखलाकी, सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखने के अज़्म का यादा। जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए तनाज़ कश्मीर का हल नागुज़ीर। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सदर आसिफ अली जरदारी का यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौके पर पैगाम। यौम इस्तेहसाल कश्मीर, आज़ाद कश्मीर और कंट्रोल लाइन के दोनों तरफ रैलियाँ। इस्लामाबाद में शाहराह दस्तूर पर दफ्तर खारजा से डी चौक तक रैली। स्कूल और कॉलेज के तलबा और तालिबात, तहरीक आज़ादी कश्मीर के रहनुमा, आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत। मज़लूम कश्मीरियों की जदोजहद आज़ादी की कोशिशों की हिमायत का इरादा। पाँच अगस्त के यकतरफा इक़दामात के बाद मकबूजा वादी को अमलन एक जेल में तब्दील कर दिया गया। भारत याद रखे, आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाके की हैसियत दाखिली कानून साजी से तब्दील नहीं की जा सकती। पाकिस्तान भारत के ऊंचे हथकंडों को कभी कामयाब नहीं होने देगा। भारत कश्मीर से मुतालिक सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल दरामद का पाबंद है। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार का रैली के शुरका से खिताब। पाकिस्तान से कश्मीरियों का रिश्ता लाजवाल है। शहीद कश्मीरियों के रिश्ते खाकी सब्ज हिलाली परचम में लपेटे जाते हैं। पाकिस्तान ने हर फोरम पर कश्मीरियों का मुकदमा इंतहाई मुअस्सर अंदाज में लड़ा। पाकिस्तान कश्मीरियों की सियासी, सिफारती और अखलाकी हिमायत जारी रखेगा। मार्काए हक में पाकिस्तान की फतह के बाद कश्मीरियों के हौसले मजीद बुलंद हुए हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ का रैली के शुरका से खिताब।
भारत ने यकतरफा इकदामात के जरिए कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जे को दवाम बख्शने की नाकाम कोशिश की। कश्मीरियों ने भारत के गैर कानूनी तसल्लुत को कभी भी तस्लीम नहीं किया। भारत को कश्मीरियों को उनका हक के खुदरादियत देना होगा। 5 अगस्त कश्मीर ही नहीं, भारत की तारीख का भी स्याह तरीन दिन है। मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक निकाला जाना चाहिए। पाकिस्तानी अवाम कश्मीरियों को कभी भी तन्हा नहीं छोड़ेगी। वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम का रैली के शुरका से खिताब। अरकान पार्लियामेंट का कश्मीरियों से इज़हार यकजहती। कौमी असम्बली में यौम इस्तेहसाल कश्मीर से मुतालिक मुतफ़क्का करारदाद मंजूर। भारत की जानिब से मकबूजा जम्मू और कश्मीर में आबादियाती तनासुब को बदलने की कोशिशें मुस्तरद। कश्मीरियों की तहरीक आज़ादी की मुकम्मल हिमायत का इरादा। करारदाद में ऐवान का मकबूजा जम्मू और कश्मीर के मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल करने का मुतालबा। पीटीआई एहतजाज का मकाम बताए हुकूमत सिक्योरिटी फ्राहम करेगी। हुजूम कोडियाला जेल पर हमले की इजाजत नहीं दी जा सकती। यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पीटीआई की एहतजाजी कॉल अफसोसनाक है। पीटीआई कौमी मफादात पर भी इंतशार की सियासत करती है। दहशत गर्दी जैसे संगीन मसले पर भी सियासत कर रही है। वजीर ममलकत दाखिला तलाल चौधरी का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। सियासत में मुज़ाकरात का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। अपोजिशन को दावत देते हैं, आएँ अवाम के मसाइल हल करने के लिए मिलकर बैठें। तमाम सियासी कायदीन कैदो बंद भुगत चुके हैं, सियासी रहनुमाओं की सज़ाओं के खिलाफ हैं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। ईरान के सदर ने पाकिस्तान का अहम दौरा किया। इराक और ईरान जाने वाले ज़ायरीन को सहूलत फराहम की गई है। ज़ायरीन फ़िज़ाई रास्ते से इराक और ईरान जा सकते हैं। हुकूमत अरबाइन के लिए जाने वालों को हर मुमकिन सहूलत देने के लिए पुरअज़्म है। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। हुकूमत की बेहतर माशी पॉलिसीज़ की वजह से मुल्क की मईशत मुस्तहकम। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी का रुझान जारी। 100 इंडेक्स में 1000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,43,000 की बुलंद तरीन सतह पर। मुअस्सर सिफाती पॉलिसीज़ की वजह से आलमी मंजरनामे में पाकिस्तान की अहमियत में इजाफा। पाकिस्तान ने यूक्रेन जंग में अपने शहरियों के मुलव्विस होने के बेबुनियाद इल्जामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान के साथ यूक्रेन की जानिब से कोई राब्ता नहीं किया गया। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मामले को यूक्रेन अथॉरिटीज़ के सामने रखकर इसकी सफाई तलब की जाएगी। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के मुताबिक मुज़ाकरात और सिफारतकारी से यूक्रेन तनाज़े के पुरअमन हल के लिए पुरअज़्म है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर पैगाम। 5 अगस्त 2019 से भारतीय मज़ालिम में इजाफे के बावजूद कश्मीरियों का हौसला और हिम्मत काबिल तहसीन है। मकबूजा जम्मू और कश्मीर का मसला आलमी ज़मीर पर सवाल है। मकबूजा जम्मू और कश्मीर में भारतीय मुजाहिरीन पर आलमी बरादरी की बेहिसी और मुजरिमाना खामोशी तारीख का स्याह बाब है। हज़ारों कश्मीरी शहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। मरियम नवाज। मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में अमन का क़याम मुमकिन नहीं। पाकिस्तान मसला कश्मीर पर अपने वाज़ेह मौक़िफ़ से कभी दस्तबरदार नहीं होगा। कश्मीरियों को हुकूक दिए बगैर खित्ते को अमन की राह पर चलाना मुमकिन नहीं। जल्द ही जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर में आज़ादी का सूरज तलू होगा। मामले को आलमी सतह पर भरपूर तरीके से उजागर करते रहेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल, वज़ीर कौमी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ राना तनवीर हुसैन, वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी, वज़ीर पार्लिमानी उमूर डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी खालिद हुसैन मगसी, वज़ीर तवानाई उवैस लगारी और वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान के पैगामात।
پاکستان کشمیری عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ 5 اگست 2019 کے بھارتی اقدامات غیر قانونی ہیں۔ بھارت نے کشمیر کی آئینی حیثیت چھین کر انسانی حقوق پامال کیے۔ کشمیری عوام اپنے بنیادی حق سے کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ پاکستان کشمیریوں کی سیاسی، اخلاقی اور صفاتی حمایت جاری رکھے گا۔ وفاقی وزیر سید عمران احمد شاہ۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں مسلمانوں کی اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش۔ تمام حریت قیادت، انسانی حقوق کے کارکن اور آزاد صحافی بے بنیاد مقدمات میں قید۔ بھارتی اقدامات اقوام متحدہ کے چارٹر، بین الاقوامی معاہدوں اور انسانی حقوق کے کنونشنز کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ کشمیری عوام حق کے خود ارادیت کی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ یوم استحصال کشمیر پر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کا ویڈیو پیغام۔ پاکستان کی عسکری قیادت کا بہادر کشمیری عوام کے ساتھ غیر متزلزل یکجہتی کا اظہار۔ یوم استحصال پر پاک افواج کا کشمیریوں سے عہد وفا۔ بھارتی تسلط، انسانی حقوق کی سنگین پامالی کی مذمت۔ جنوبی ایشیا میں امن کا واحد راستہ کشمیریوں کی آزادی سے جڑا ہے۔ فوجی محاصرہ، آبادی کے تناسب کی تبدیلی، عالمی اصولوں کی خلاف ورزی۔ کشمیری شہداء کو شاندار خراج عقیدت، قربانیوں کو سلام۔ حق خود ارادیت کی جدوجہد میں کشمیریوں کے شانہ بشانہ رہنے کا عزم۔ ISPR۔ یوم استحصال کشمیر، مشال ملک کی مزار قائد پر حاضری۔ مزار قائد پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ کشمیری قیادت بھارتی جیلوں میں قید ہے۔ یاسین ملک بھارتی قید میں طویل صحبتیں برداشت کر رہے ہیں۔ دنیا کشمیریوں کی آزادی کی جدوجہد کا نوٹس لے۔ بھارت کے مظالم کے خلاف عالمی برادری کو آواز بلند کرنا ہوگی۔ کشمیری رہنما مشال ملک کی کراچی میں میڈیا سے بات چیت۔ 5 اگست یوم استحصال کشمیر پر خصوصی دستاویزی فلم جاری۔ دستاویزی فلم میں 70 سال سے کشمیری عوام پر ڈھائے جانے والے مظالم کی عکاسی کی گئی۔ بھارت نے آرٹیکل 370 کو مقبوضہ کشمیر کی آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کے لیے منسوخ کیا۔ 1 لاکھ سے زائد کشمیری شہید، ہزاروں بھارتی جیلوں میں محصور۔ بھارتی مظالم انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیموں بالخصوص اقوام متحدہ کے لیے لمحہ فکریہ۔ یوم استحصال کشمیر پر پشاور میں واک کا انعقاد۔ گورنر خیبر پختونخوا اور مشیر وزیر اعلیٰ بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے واک کی قیادت کی۔ شرکاء کا کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی۔ دنیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے عوام کی اخلاقی سفارتی حمایت جاری رکھیں گے۔ عالمی انسانی حقوق کے ادارے کشمیری عوام پر جاری مظالم کا نوٹس لے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی۔ بھارت کے زیر تسلط مقبوضہ کشمیر میں تحریک آزادی اور حق خود ارادیت کی غیر متزلزل داستان۔ بھارتی مظالم کے خلاف کشمیریوں کے بلند حوصلوں اور قربانیوں کو شاعری کی زبان میں خراج تحسین۔ شاعر ریٹائرڈ کرنل حسن نے نہتے کشمیریوں کے خلاف بھارتی جبر اور مظالم کو بے نقاب کیا۔ وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال کا اسلام آباد میں ZTE کے ہیڈ کوارٹر کا دورہ۔ نمائشی ہال اور جدید ٹیکنالوجی پر مبنی مصنوعات کا مشاہدہ۔ ZTE کا تربیتی پروگرام پاکستان کو ٹیکنالوجی پر مبنی معیشت میں ڈھالنے کی جانب اہم قدم ہے۔ چینی کمپنی کے ساتھ باضابطہ شراکت داری کا آغاز وزیر اعظم شہباز شریف کے آئندہ دورہ چین کے دوران ہوگا۔ احسن اقبال۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال سے ڈاکٹر ثانیہ نشتر کی ملاقات۔ پاکستان میں حفاظتی ٹیکہ جات کے نظام کو مزید مضبوط بنانے کے مختلف پہلوؤں پر تبادلہ خیال۔ پاکستان میں مقامی ویکسین کی تیاری کے لیے پرعزم ہے۔ طویل المدتی پائیداری اور قومی صحت کے تحفظ کے لیے حکمت عملی ترجیح ہے۔ پاکستانی بچوں کے لیے ویکسین کی مسلسل اور بلا تعطل فراہمی یقینی بنائی جائے۔ مصطفیٰ کمال۔ وزارت بحری امور اور چینی کمپنی کے درمیان گوادر سرمایہ کاری معاہدہ۔ فری زون میں نئی صنعتوں اور منصوبوں کے قیام پر اتفاق۔ گوادر کو ریجنل ٹرانس شپمنٹ سینٹر بنایا جائے گا۔ معاہدے کے تحت سہولیات کی اپ گریڈیشن اور توسیع کی جائے گی۔ گوادر کو عالمی میری ٹائم گیٹ وے بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف کی ترک نیول فورسز کے کمانڈر سے ترکی میں ملاقات۔ 2 طرفہ بحری تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی، دفاعی شراکت داری، مشترکہ مشقوں اور تربیتی صلاحیتوں کے فروغ پر زور۔
ترک نیول فورسز کے ہیڈ کوارٹرز آمد پر سربراہ پاک بحریہ کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. اعلیٰ عسکری اعزاز لیجن آف میرٹ آف دی ترک آرمڈ فورسز سے بھی نوازا گیا. یوم آزادی میں صرف 8 دن باقی. پنجاب میں یوم آزادی کی تیاریاں عروج پر. جوش و جذبہ دیدنی. شاہراہوں پر قومی پرچموں کی بہار. بچوں کی خصوصی دلچسپی. سرکاری اور نجی عمارتوں پر چراغاں. پنجاب بھر میں انتظامیہ اور شہری تنظیمیں بھی متحرک. سکولز، کالجز اور یونیورسٹیز میں یوم آزادی کے سلسلے میں رنگا رنگ تقاریب. یہ محض آزادی کا جشن نہیں بلکہ ایک نظریے کی تجدید کا موقع بھی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف. ملک ریاض کی جائیدادوں کی نیلامی کے لیے تاریخ مقرر. ملک ریاض کی جائیدادوں کی نیلامی 7 اگست 2025 کو نیب راولپنڈی آفس G61 اسلام آباد میں ہوگی. قومی احتساب بیورو کے مطابق جن جائیدادوں کی نیلامی کی جا رہی ہے ان میں بحریہ ٹاؤن کارپوریٹ آفس IL پلاٹ نمبر D7 پارک روڈ بحریہ ٹاؤن فیز 2 راولپنڈی اور دیگر شامل ہے. کشمیر جغرافیائی، مذہبی اور اخلاقی طور پر پاکستان کا حصہ ہے. بھارت طاقت کے بلبوتے پر کشمیر پر قبضہ نہیں کر سکتا. 10 مئی کے بعد کشمیر کا مسئلہ عالمی سطح پر پھر سے زندہ ہو گیا. خطے کا امن مسئلہ کشمیر کے حل سے وابستہ ہے. عالمی برادری مسئلہ کشمیر کے حل کے حوالے سے اپنی ذمہ داری پوری کرے. چیئرمین پارلیمانی کشمیر کمیٹی رانا قاسم خان نون. بھارتی فوجی مظالم کا بہادری سے سامنا کرنے والے کشمیریوں کو خراج تحسین. پاکستان نے تمام عالمی فورمز پر کشمیر کی جدوجہد کو اجاگر کیا اور کرتا رہے گا. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا لاہور میں تقریب سے خطاب. الحمرہ آرٹ گیلری میں جدوجہد آزادی اور بھارتی مظالم کی تصویری جھلکیوں کی نمائش کا انعقاد. الحمرہ سے مال روڈ تک کشمیر یکجہتی واک کا بھی اہتمام کیا گیا. پانچ اگست 2019 کا دن تاریخ کا ایک سیاہ باب. مودی سرکار نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر کے کشمیریوں کی شناخت، حقوق اور آزادی پر شب خون مارا. ہم ان کے عزم، قربانی اور جدوجہد کو سلام پیش کرتے ہیں. ہم کشمیری عوام کی اخلاقی، سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھیں گے. سینئر وزیر شرجیل میمن. گورنر پنجاب سے صدر وومن چیمبر گجرات کی قیادت میں وفد کی ملاقات. ملکی معیشت اور کاروباری امور میں خواتین کے کردار پر گفتگو. خواتین کو معاشی طور پر بااختیار بنانے اور معاشرے میں باعزت مقام دلانے کے لیے بھرپور تعاون رہے گا. سیاست، تجارت اور زندگی کے ہر شعبے میں خواتین نے اپنا لوہا منوایا ہے. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی وفد سے گفتگو. ملک بھر میں مزید بارشوں کا الرٹ جاری. آج سے 10 اگست تک بالائی اور وسطی علاقوں میں شدید بارشوں سے سیلابی صورتحال متوقع. مرالا، خانکی، قادرآباد اور منگلا کے مقام پر درمیانے سے اونچے درجے کے سیلاب کا امکان. دریائے کابل، سوات، پنجگوڑا کے ندی نالوں میں طغیانی کا خطرہ. گلگت بلتستان میں دریائے ہنزا، شگر اور دیگر ندی نالوں میں طغیانی کا الرٹ. بلوچستان میں بھی موسیٰ خیل، شیرانی، یوب اور سبی میں ندی نالے بکھرنے کا خدشہ. دریائے ستلج میں ممکنہ سیلابی صورتحال پر الرٹ جاری. غزہ میں اسرائیلی فوجی حملوں میں کم از کم 20 فلسطینی شہید. شہید ہونے والوں میں بچے اور خواتین شامل. اسرائیلی فوجیوں کی خوراک تقسیم کرنے والے مراکز پر براہ راست فائرنگ. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا غزہ میں فوجی آپریشن کو وسعت دینے اور غزہ کی پوری پٹی پر قبضہ کرنے کا فیصلہ. اسرائیلی میڈیا.
वेस्ट इंडीज के खिलाफ वनडे सीरीज कौमी वनडे स्क्वाड फ्लोरिडा से वेस्ट इंडीज पहुंच गया। खिलाड़ी कल ऑप्शनल ट्रेनिंग में हिस्सा लेंगे। पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान 3 वनडे मैचेस खेले जाएंगे। पहला मैच 8 अगस्त को तरोबा में शेड्यूल। कनाडा में एटीपी मास्टर्स 1000 टोरंटो ओपन, अमेरिका के टेलर फ्रिट्ज और बेन शेल्टन क्वार्टर फाइनल्स में पहुंच गए। टेलर फ्रिट्ज ने जमहूरिया चेक के जेरी लहेका को दिलचस्प मुकाबले के बाद शिकस्त दे दी। शेल्टन ने इतालवी खिलाड़ी फ्लावियो कोबोली को हरा दिया। कनाडा में मॉन्ट्रियल ओपन खवातीन टेनिस इवेंट, काजाख्स्तान की अलीना रबकीना सेमीफाइनल में पहुंच गई। कनाडा की विक्टोरिया मोबोको भी लास्ट 4 में जगह बनाने में कामयाब। और कैलिफोर्निया में सर्फिंग इवेंट यूएस ओपन ऑफ सर्फिंग, मर्दों में मुकामी सर्फर लेवी सलवासन ने टाइटल जीत लिया। खवातीन में 19 साला सावी ने दूसरी मर्तबा एजाज अपने नाम कर लिया।